Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I praise God for I have been loved by Jesus for 60 years. This is my 60th birthday by the grace of Jesus Christ. It's only by the grace of Jesus Christ. Loved by Jesus for 60 years. इसका मतलब है कि खुदावन ने मुझे 60 years तक से प्यार किया हुआ है. 60 years, क्योंकि हमने आँख खोली तो हम जीसस को जानते थे, और वो जीसस को जानना हमारी माँ की वजह से था, जो कि बहुत ज़्यादा यीशु के नाम को हर वक्त हमारे घर में लिया जाता था. और हमने जब आँख खोली है तो हम खुदावन को बहुत नज़दीक से जानते थे. हमारे घर में बहुत छोटे बच्चे थे और हमारे घर में बड़े बड़े मिरेकल्स होते थे. जैसे हमारे घर में बहुत लोग, 5 लोग, 11 बहन भाई, 2 माँ बाप, 13 फैमिली, और उसमें तकरीबन 5-6 लोग हैं जो कि मर के वापस आए. यानी कि बिल्कुल डेथ की जो होता है ना, डेथ डोर पे जैसे कोई होता है. लेकिन हमारी मामा की दुआओं के वसीला से हम सारे दुआएं करते थे. छोटे होते से वो हमें कहती थी आओ जल्दी से आ जाओ, घुटने टेको, दुआ करो. हम दुआ करते थे और बीमार शिफा पा जाता था. और खुदावन ने हम सबको बहुत बरकत दी है. हमेशा खुदावन के कदमों में रहे हैं, उसका शुक्र हो. लव्ड बाय जीसस फॉर 60 years. यही सबसे ज़्यादा मेरी खुशी है कि खुदावन ने मुझे 60 years से प्यार किया और वो मेरे साथ रहा, हमेशा मेरे साथ. छोटे होते से उसके साथ प्यार आज भी उतना ही, उससे भी बढ़ गया. और बेशक बहुत सी मुश्किलात में से हम गुज़रते हैं, और हर एक शख्स गुज़रता है. जैसे कि आप दूसरा कुरिन्थियों में अगर देखें तो पौलुस रसूल भी अपनी जब मारते हैं ना किसी के सामने, शेखी किसी को, जिसको कहते हैं कि मैं खुदावन का हूँ, तो क्या कहते हैं, मैं आपके सामने पढ़ के सुनाती हूँ आपको. ये है दूसरा कुरिन्थियों उसका 11 चैप्टर और उसकी 21 आयत से मैं पढ़ती हूँ. मेरा ये कहना ज़िल्लत ही के तौर पर सही कि हम कमज़ोर से थे, मगर जिस किसी बात में कोई दलेर है, अगरचे ये कहना बेवकूफ़ी है, मैं भी दलेर हूँ. क्या वही इब्रानी है, मैं भी हूँ. क्या वही इस्राएली है, मैं भी हूँ. क्या वही इब्राहिम की नस्ल है, मैं भी हूँ. क्या वही मसीह के खादम है, मेरा यह कहना दीवानगी है, मैं ज़्यादातर हूँ. सुने, अब देखें, मेहनतों में ज़्यादा. और खुदावंद का शुक्र है, खुदावंद ने मुझे पाकिस्तान में तकरीबन 32 शहरों में खुदावंद मुझे लेके गए. हर वक्त खुदावंद ने फ़ोन कॉल्स पे बाय द ग्रेस ऑफ जीसस का, ये बहुत बड़ी खुदावंद की बरकत है. तकरीबन मेरे ख्याल में 2010 था जब से मुझे खुदावंद ने टेलीफोन के ऊपर यूज़ किया. और आज भी मैं अमेरिका में हूँ, लेकिन मैं पाकिस्तान में इतने लोगों के लिए प्रे करती हूँ. खुदावंद उनको शफ़ाएँ देता है, उनकी ज़िंदगियाँ बदलता है. और खुदावंद का शुक्र है कि मेरी 2 किताबें हैं जिसमें मौजज़ात ही मौजज़ात हैं. और मेरी ज़िंदगी में एक मौजज़ा नहीं, हर रोज़ के मौजज़ात होते हैं. बेशक मैंने बहुत सी मुश्किलात भी काटी हैं, लेकिन मुश्किलात में मेरे साथ रहने वाला, मुसीबत में, वो बाइबल मुकद्दस में हमें कहता है कि मैं मुसीबत के दिन तेरे साथ रहूँगा. और खुदावंद हमारे साथ रहता है. तो यही सबसे ज़्यादा मसला है कि हम खुदावंद के हों. और लिखा है मैं ज़्यादातर हूँ, मेहनतों में ज़्यादा, कैद में ज़्यादा, कोड़े खाने में हद से ज़्यादा. अब देखें, कैद में ज़्यादा का मतलब क्या है कि हमें भी कैद मिलती है. आप ये ना समझे कि सिर्फ प्रिजन में जाते हैं तो वो कैद होती है. कई चीज़ों पे अबलीस हमें बैठा देता है, हमारे ऊपर कोई बीमारी ले आता है, हम अपने घर तक महदूद हो जाते हैं. ये भी कैद होती है. ठीक है, कैदों में भी अबलीस मुझे बहुत रखता गया. मुझे बहुत दफ़ा बहुत ऐसी बीमारियों ने घेरा है जो जानलेवा होती है. मेरे डॉक्टर्स कहते थे कि हमें नहीं पता कि आप ज़िंदा कैसे हैं, क्योंकि एक औरत के अंदर 13 ग्राम खून होता है और मेरे अंदर 4.5 ग्राम्स था, जो कि मेरे डॉक्टर्स के लिए हैरानगी की बात थी. और मेरी सिस्टर जो है बड़ी, वो नर्स हैं, उन्होंने मुझे कहा कि इतने में लोग मर जाते हैं, हमें नहीं पता तू कैसे ज़िंदा है. मेरे यीशु ने मुझे रखा, हमेशा ज़िंदा रखा. बहुत बड़ी बड़ी मुश्किलात में से मुझे निकाला मेरे खुदावन ने, और मैं उसका शुक्र करती हूँ. अब देखें आगे क्या लिखा है, कैद में ज़्यादा, कोड़े खाने में ज़्यादा, हद से ज़्यादा. कोड़े क्या होते हैं भला? ज़रूरी नहीं कि जैसे वो लोग रसूल जो थे वो खाते थे कोड़े, मगर हम कोड़े कैसे खाते हैं? हम ऐसे खाते हैं कि हमारे बहन भाई, हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्त, हमारे अहबाब, इर्द गिर्द के लोग जब हमें सताते हैं. मैं किसी की कंप्लेन नहीं करी, मगर अबलीस जो होता है हमारे बहन भाइयों में, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे नज़दीक के लोगों में आके हमें सताता है.
ٹھیک ہے، تو یہ کوڑے ہوتے ہیں. تو پھر لکھا ہے بارہا موت کے خطروں میں رہا. اور میں نے کبھی بھی کسی کے اوپر کبھی بھی میں نے کسی کے ساتھ دشمنی نہیں کی. مجھے پتہ ہوتا ہے کہ یہ صرف ابلیس کی طرف سے میرے اوپر ہے. کوئی کسی کو یوز کر رہا ہے وہ ضرور کرتا ہے، لیکن دعا کرتی رہی ہوں اور خداوند نے ہمیشہ مجھے فتح دیا ہے. اور کہتا ہے کہ خطروں میں رہا ہوں، بارہا موت کے خطروں میں. دیکھا نا، میں نے آپ کو بتایا بہت دفعہ ابلیس نے مجھے ایسی بیماریوں میں ڈالا جو جان لیوا تھیں. تو پولس رسول اگر ان خطروں میں رہے تو ہم بھی خطروں میں رہتے ہیں. میں نے یہودیوں سے 5 بار ایک کم 40 کوڑے کھائے، 3 بار بینت لگے، 1 بار سنسار کیا گیا، 3 مرتبہ جہاز ٹوٹنے کی بلا میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گی، جو کچھ بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے پرابلمز میں سے ہم سب گزرتے ہیں. لیکن اگر آپ کو اپنی پکچر بائبل مقدس میں نظر آ رہی ہے، جیسے ہم ایوب نبی کو دیکھتے ہیں. ایوب نبی کے لیے خدا نے کہا تھا کہ راست باز، کامل، بدی سے دور رہنے والا، خدا سے ڈرنے والا. یہ خدا کے الفاظ ہیں، 2-3 دفعہ خدا نے یہ لفظ بولے ہیں شیطان کے سامنے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی زندگی میں کتنے بڑے پرابلمز آئے، اور خدا نہ کرے ہم میں سے کسی کے اوپر اتنا بھی پرابلم آئے، اور لیکن دیکھتے ہیں کہ خداوند نے پھر اس کو برکتیں بھی کتنی دی. مصیبت ہم سب پہ آ سکتی ہے، پریشانیوں میں سے ہم سب گزر سکتے ہیں، لیکن خدا نے جیسے ایوب نبی کو اس کی برکتوں کا 2 چند دیا، یعنی کہ ڈبل دیا. تو ڈبل ملنے کے لیے اگر ڈبل لینا چاہتے ہیں تو ضرور برداشت کریں. خداوند آپ سب کو بہت برکت دے، ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے اور آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. یسوع مسیح کے نام سے آمین. گاڈ بلیس یو. Jesus loved me for 60 years. I love you, Jesus. I love you that you loved me. اور میں سب سے زیادہ میرے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ میں اس کی چراگاہ کی بھیڑ ہوں. اس سے بڑھ کے ہمارے لیے اور کوئی خوشی نہیں ہو سکتی کہ ہم خداوند کی چراگاہ کی بھیڑیں. ہم خداوند کو جانتے ہیں. دنیا اتنی ہیلپ لیس ہے، دنیا کے پاس کوئی نہیں ہے جو ان کی ہیلپ کرے، لیکن ہمارے پاس ہمارا یسوع راجہ ہے. ہم بے شک تھوڑی دیر ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمارے پاس ایک بہت بڑی ہیلپ، بہت زیادہ مشکلات میں خداوند ہمارے ساتھ ہوتا ہے. اس کا پاک لہو ہماری حفاظت کرو، اس کے پاک آگ کے شعلے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. ہم ان سے خداوند کا شکر ہے کہ برکت لیتے ہیں، جلا دیتے ہیں، بھسم کرتے ہیں. کینسروں کو، لانتیوں کو، جتنے بھی ابلیس کے کام ہوتے ہیں سب ہم ختم کرتے ہیں، اور اس کے پاک لہو کی قدرت کے وسیلہ سے ایسا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ میں شکر گزاری ہر وقت کرتی رہتی ہوں کہ خداوند میں آپ کی چراگاہ کی بھیڑ ہوں. ہم سارے آپ کو جانتے ہیں. اس کو جاننا بہت بڑا کام ہے، بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے کہ ہم اس کو جانتے ہیں. تو خداوند آپ کو برکت دے. یسوع آپ کے ساتھ ہو، ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے. آمین آمین آمین. میرا خدا ہر روز مجھے نئی خوشیاں دیتا ہے. شاد ماں وہ مجھ کو بنا دیتا ہے. میرا خدا ہر روز مجھے نئی خوشیاں دیتا ہے. شاد ماں وہ مجھ کو بنا دیتا ہے. جب ہوتی ہے کوتاہی کوئی یا بات غلط مجھ سے، میں کرتی نہیں ہو جاتا ہے جب کام غلط مجھ سے. جب ہوتی ہے کوتاہی کوئی یا کام غلط مجھ سے، میں کرتی نہیں ہو جاتا ہے جب کام غلط مجھ سے. میرا خدا بگڑے ہوئے میرے کام بنا دیتا ہے. میرا خدا ہر روز مجھے نئی خوشیاں دیتا ہے. شاد ماں وہ مجھ کو بنا دیتا ہے. شاد ماں وہ مجھ کو بنا دیتا ہے. جب بھول میں جاتی ہوں کبھی
بائبل کی باتوں کو جب نیند سے اٹھ جاتی ہوں گھبرا کر راتوں کو، جب بھول میں جاتی ہوں کبھی بائبل کی باتوں کو، جب نیند سے اٹھ جاتی ہوں گھبرا کر راتوں کو، میرا مسیحا آ کے میرے سپنوں کو جگا دیتا ہے، میرا مسیحا کہ میرے سپنوں کو جگا دیتا ہے، میرا خدا ہر روز مجھے نئی خوشیاں دیتا ہے، شاد ماں وہ مجھ کو بنا دیتا ہے، شاد ماں وہ مجھ کو بنا دیتا ہے، جب غیر ہو جاتے ہیں